अमरीकी सदर की एक बार फिर फेक न्यूज़ फैलाने वाले मीडिया हाउसेस पर शदीद तनकीद। सहाफ़त के नाम पर गुमराहकुन प्रोपेगेंडा काबिल कबूल नहीं है। CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स के रिपोर्टर्स ने गलत रिपोर्ट पेश की है। अवाम में इश्तियाल और गुमराही पैदा करने की कोशिश की जा रही है। अमेरिका की अफवाज ने ईरानी तंसीबात को मुकम्मल तबाह किया। तबाही को ना मानने वाला मीडिया झूठा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तकरीब से खिताब कहा, तारिकीन वतन में बड़ी तादाद में जराइम पेश अफराद शामिल हैं। बाइडन इंतजामिया के दौर में 11,000 से जायद कातिल अमेरिका आए। हर साल 10 तारिकीन वतन को अमेरिका से बेदखल किया जाएगा। टैरिफ लागू करके अमेरिका को कई ट्रिलियन के नुकसानात से बचाया गया। बिग ब्यूटीफुल बिल के जरिए अमेरिकी तिजारत बेहतर करेंगे। बिग ब्यूटीफुल बिल मंजूर ना हुआ तो 68% टैक्स में इजाफा होगा। मौसम से मुतालिक खबर यह है कि शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में थोड़ी सी बारिश हुई। निज़ाम ज़िंदगी शदीद मुतासर। कई इलाकों में पानी खड़ा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। करंट लगने से कई अफराद जख्मी हो गए। दूसरी तरफ मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, नशीबे इलाकों में पानी निकालने के काम का जायज़ा लिया। अमले को जल्द अज जल्द बारिश का पानी निकालने की हिदायत की। अमला मैदान में रहे ताकि किसी भी सूरत हाल से निपटा जा सके। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में थोड़ी सी बारिश, निज़ाम ज़िंदगी शदीद मुतासर। कई इलाकों में पानी खड़ा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। करंट लगने से कई अफराद जख्मी हुए। तो दूसरी तरफ मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, नशीबे इलाकों में पानी निकालने के काम का जायज़ा लिया। अमले को जल्द अज जल्द बारिश का पानी निकालने की हिदायत की। अमला मैदान में रहे ताकि किसी भी सूरत हाल से निपटा जा सके। मेयर कराची की हिदायत। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशें। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश के बाइस हादसात। 4 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 27 जख्मी। जेहलम में रिक्शा बरसाती नाले में गिरने से 2 अफराद जाम बहक हुए। ओकाड़ा में घर की छत गिरने से बच्ची जाम बहक। कसूर में मकान की छत गिरने से 2 बच्चे जख्मी हुए। हुजरा शाह मुकीम में 3 घरों की छतें गिर गईं। इस्लामाबाद में IGP रोड पर बिजली का खंभा गिर गया, 2 अफराद जाम बहक, खातून जख्मी। टंडोजाब में मदरसे की छत गिर गई, 2 तालिब इल्म जाम बहक हुए, 20 से जायद जख्मी हो गए। फैसलाबाद और रहीम यार खान में भी नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए, अंडरपासेस भर गए। आंधी के बाइस दरख्त और बिलबोर्ड्स गिर गए। उस जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक रब्ता हुआ। वज़ीर आज़म ने गुफ्तगू के दौरान सदर ट्रंप की बाहिम्मत और फैसला कुन क़यादत को सराहा। वज़ीर आज़म ने पाक भारत जंगबंदी में अमरीका के कलीदी किरदार पर रूबियो का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म और मार्को रूबियो ने पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात के मजबूत बनाने पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने तिजारत बढ़ाने के लिए मिलकर काम जारी रखने पर भी इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यह कहना है कि सदर ट्रंप की वजह से ईरान और इसराइल के दरमियान जंगबंदी हुई। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए तमीरी किरदार अदा करता रहेगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहता है। अमेरिका और इसराइल गजा जंग ख़त्म करने पर मुत्तफ़िक़। गजा जंग 2 हफ्तों में ख़त्म हो रही है, इसराइली मीडिया का दावा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान ईरान पर अमेरिकी हमले के बाद खुफिया टेलीफोनिक रब्ता हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक टेलीफोनिक रब्ते में ट्रंप और नेतन्याहू गजा जंग फौरी बंद करने पर मुत्तफ़िक़ हो गए। ज़राए के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया यरगमालियों को रिहा और हमास की क़यादत को गजा बदर किया जाएगा। जो फ़लस्तीनी गजा छोड़ना चाहेंगे उनको दूसरी रियासत पहुँचाया जाएगा। इसराइली मीडिया ने यह भी दावा किया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और मिस्र गजा की पट्टी का मुश्तरका इंतज़ाम संभालेंगे। सऊदी अरब, शाम और दीगर अरब और मुस्लिम ममालिक भी इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करेंगे। इस हवाले से इसराइली वज़ीर आज़म ने यह कहा है कि ये फ़तह अमन मुआहिदों को ड्रामाई अंदाज से दस्तदे की ये यरगमालियों की रिहाई और हमास की शिकस्त के लिए बड़ा मौका है, ज़ाया नहीं करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर अमरीकी न्यूज़ चैनल पर कड़ी तनकीद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने सोशल मीडिया अकाउंट लिखा, अवाम में गलत फहमियाँ फैलाने की कोशिश की जा रही है। सहाफ़त के नाम पर गुमराहकुन प्रोपेगेंडा नाकाबिल कबूल है। जाली खबरें देने वाले रिपोर्टर्स को फौरी नौकरी से निकाल देना चाहिए। अमरीकी सदर ने मज़ीद ये भी कहा है कि ईरानी जोहरी तनसीब से कुछ भी मुंतकिल नहीं किया गया। जोहरी तनसीब से कुछ बाहर निकलना बहुत मुश्किल और ख़तरनाक होता है।
امریکہ کے تمام خفیہ ادارے پینٹاگون کی رپورٹ لیک کرنے والے کو تلاش نہ کر سکے۔ انٹیلیجنس معلومات لیک ہونے سے سیکیورٹی اداروں پر سوالات اٹھنے لگے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ نے سخت موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ہے کہ رپورٹ لیک کرنے والے کو جیل جانا ہوگا۔ رپورٹ لیک کرنے والے کا تعاقب جاری ہے۔ ایف بی آئی نے بھی معاملے کی باقاعدہ تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کیرولین نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ سی این این کی جانب سے چلائی جانے والی خبر حقائق کو تبدیل نہیں کر سکتی۔ سی این این کی رپورٹر نے متعدد بار فیک نیوز رپورٹ کی۔ صحافت فیکٹس اور سچ کو ڈھونڈنے کا نام ہے۔ سی این این کی صحافی نے ٹرمپ کے خلاف جھوٹا بیانیہ بنانے کی کوشش کی۔ ایرانی سپریم لیڈر کی اسرائیل سے جنگ جیتنے پر قوم کو مبارکباد۔ آیت اللہ خامنائی کا سرکاری ٹی وی پر قوم کے نام پیغام، کہا صہیونی باطل حکومت پر فتح حاصل کی، قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایران کے شاندار حملوں سے اسرائیل کو اس کے تمام دعووں کے ساتھ کچل کر رکھ دیا۔ امریکہ نے جنگ میں براہ راست حملہ کیا کیونکہ وہ جان گیا تھا کہ جنگ میں شامل نہ ہوا تو صہیونی حکومت مکمل تباہ ہو جائے گی، لیکن امریکہ کو بھی جنگ سے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ جیت ایران ہی کے حصے میں آئی۔ ایران نے جنگ میں امریکہ کے منہ پر بھی زوردار تماچا رسید کیا اور 9 کروڑ کندھے سے کندھا ملا کر ایرانی فوج کا ساتھ دیا۔ اور آپ کو بتائیں اس خبر سے متعلق کہ ایرانی سپریم لیڈر کی اسرائیل سے جنگ جیتنے پر قوم کو مبارکباد۔ آیت اللہ خامنائی کا سرکاری ٹی وی پر قوم کے نام پیغام، کہا کہ صہیونی باطل حکومت پر فتح حاصل کی، قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ایران اسرائیل جنگ بندی خوش آئند ہے۔ ایران نے اسرائیل کو اپنے دفاع میں بھرپور جواب دیا۔ ایرانی قوم نے بڑی جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان نے بھرپور مستقل انداز میں ایران کی حمایت کی ہے۔ ایران نے صدر آصف علی زرداری، میرا اور فیلڈ مارشل کا نام لے کر شکریہ ادا کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کھلے دل سے تعریف کی۔ فیلڈ مارشل کی صلاحیتوں کے معترف ہیں۔ قطر پر حملے کی پاکستان نے مذمت کی۔ قطر پاکستان کا قابل اعتماد دوست ہے۔ سعودی ولی عہد سے بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا، صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا بجٹ کے اوپر بہت محنت کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ اسرائیل ایران کی جنگ بھی بند ہو گئی ہے۔ پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان نے ان کو بھی، ڈار صاحب کو بھی، فارن منسٹر نے، کہ حملہ ہم نے نہیں کیا، اور بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں، حملہ کیا ہے اسرائیل نے، ہم اپنے دفاع میں سب کچھ کر رہے ہیں۔ اسرائیل بند کرے تو ہم پھر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے نام لے کے صدر آصف زرداری صاحب کا، میرا، فیلڈ مارشل صاحب کا، سیاسی زعماء کا، سیاسی پارٹیز کا اور عوام کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اس کی دوسری جہت میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارے فیلڈ مارشل کی جب میٹنگ ہوئی، لنچن میٹنگ وہاں پہ واشنگٹن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ، آج بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑے کھلے انداز میں فیلڈ مارشل کا نام لیا کہ آئی واز ویری امپریسڈ بائی فیلڈ مارشل۔ بجٹ کے اوپر بہت محنت کی گئی، بہت محنت کی گئی، اور اس کے لیے میں ایک مرتبہ پھر فائنانس منسٹر صاحب کا، فائنانس سیکرٹری، ایمرس فائنانس، چیئرمین ایف بی آر اور پوری ٹیم کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ کراچی سپر ہائی وے جمال پل کے قریب نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق شخص کی شناخت محمد منشا کے نام سے ہوئی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سرجانی میں گھر میں کرنٹ لگنے سے نوجوان جاں بحق ہوا، شناخت 21 سالہ احمد کے نام سے ہوئی۔ لاش کو عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سر سید بلال کالونی میں گھر میں آتش زدگی کا معاملہ، 55 سالہ شخص جھلس کر جاں بحق ہوا۔ ادھر لیاری میں نامعلوم سمت سے گھر میں گولی لگنے سے 3 سال کا بچہ زخمی ہو گیا۔ کراچی سپر ہائی وے جمال پل کے قریب نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق شخص کی شناخت محمد منشا کے نام سے ہوئی۔ کراچی کے علاقے بن قاسم بگٹی گوٹ میں رینجرز اور پولیس کا مشترکہ آپریشن ہوا، 5 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان کے موبائل فون سے ملکی اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرنے کے ثبوت ملے ہیں۔ گرفتار ملزمان دوران احتجاج سرکاری املاک اور گاڑیوں کو نقصان پہنچانے میں ملوث ہیں۔ ترجمان رینجرز کراچی کے علاقے بن قاسم بگٹی گوٹ میں رینجرز اور پولیس کا مشترکہ آپریشن ہوا، 5 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے موبائل فون سے ملکی اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرنے کے ثبوت ملے ہیں۔ گرفتار ملزمان دوران احتجاج سرکاری املاک اور گاڑیوں کو نقصان پہنچانے میں ملوث ہیں۔ ترجمان رینجرز۔